असम्बली हमारे पार्लियामेंटेरियंस के जो हकूक़ हैं उनको प्रोटेक्ट करने में नाकाम हुई है कि फॉर्म 47 की जाली असम्बली है। आपने देखा कल भी हमारी अरकान असम्बली को सज़ाएँ दी, उससे 2 दिन पहले भी सज़ाएँ दी और आज भी मेंबरान कौमी असम्बली जेल के दरवाजे पर खड़े हुए हैं, उनको मुलाकात की इजाज़त नहीं दी जाती। तो हमारा ये मुतालबा है कि हमारे मेंबरान कौमी असम्बली को, इमरान खान साहब की फैमिली को, वकला को जेल मैनुअल के तहत अदालतों के हुक्म के बाद मुलाकात की इजाज़त दी जाए। 6 महीने से उन्होंने अदालतों के अहकामात को भी रद्दी की टोकरी पर डाला हुआ है। हम मेंबरान कौमी असम्बली पुरजोर एहतजाज करते हैं कि ना सिर्फ इमरान खान और बाकी असीरान को रिहा किया जाए, बल्कि हमारी मुलाकातों का सिलसिला भी है जो 6 महीने से बंद है वो खोला जाए और हम इन सज़ाओं को और इन अदालती फैसलों को हम चैलेंज करेंगे। हम आइन की अपनी और जमहूरी जंग लड़ते रहेंगे और हम अपने हकूक़ की बात हर फोरम पे असम्बली के बाहर और असम्बली के अंदर करते रहेंगे। लिहाज करो, लिहाज करो। गिरती हुई दीवारों को, गिरती हुई दीवारों को, जुल्म के किरदारों को। जो इमरान खान साहब के सेहत के हवाले से हमारी पार्टी को, पूरी कौम को एक तशवीश है। हम मुतालबा करते हैं कि जो शौकत खानम के डॉक्टर्स हैं उनको फिलफौर भेजा जाए वहाँ पे अडियाला जेल, ताकि उनकी सेहत के हवाले से हमें बताया जाए, क्योंकि ना पॉलिटिकल लोगों की मुलाकातें हो रही हैं, फैमिली भी इस वक्त जो है जेल के बाहर बैठी हुई है, तो हमारी मुलाकात नहीं हो रही। तो सेहत के हवाले से हमें तशवीश है। फिलफौर शौकत खानम के जो डॉक्टर्स हैं उनको अलाउ किया जाए ताकि वो इमरान खान साहब का चेकअप कर सकें। जी, आज के लिए जिस तरह मेरे साहिबान ने कहा कि वो पार्लियामेंट जो एक तो इसकी जो बुनियाद है, मेजॉरिटी इसमें लोग बैठे हुए फॉर्म 47 के हैं। अफसोस ये है कि पार्लियामेंटेरियंस के हुकूक को प्रोटेक्ट नहीं किया जा रहा। जेल का जो मैनुअल, जिस तरह असद कैसर साहब ने और लोगर साहब ने फ्लोर ऑफ द स्पीकर को कहा कि जी एक MNA किसी भी जेल में जाके इंस्पेक्शन कर सकता है, तो वो MNA आज हमारे 5 MNA जाके अपने लीडर से मिल नहीं सकते। एक आपका सुपरिटेंडेंट गेट के दरवाजे नहीं खोल रहा। ये हुकूमत और ये स्पीकर साहब ये हुक्म नहीं जारी कर सकते, उनसे पूछ नहीं सकते। चले हुक्म जारी करना, उसको बुला नहीं सकते पार्लियामेंट में। जिस तरह दोनों रहनुमाओं ने कहा कि जी प्रिविलेज है पार्लियामेंट का और MNAs का, तो उनको बुलाएं और उनसे पूछें कि आप इनसे मुलाकात क्यों नहीं होने दें। तो अगर मुलाकात नहीं हो सकती, इतने खौफजदा है इमरान खान के नाम से कि जी किसी को मिलने, बहनों को नहीं मिलना दिया जा रहा, उसके पार्टी वर्कर्स को नहीं मिलने दिया जा रहा, और ये कब तक ये जुल्म करेंगे। ये कौम आराम से बैठने वाली नहीं है और ये MNAs भी आराम से बैठने वाले हैं। शुक्रिया। आप कोई और बात करना चाहते हैं? मैं करता हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जैसे मेरे रफ़क़ाए-कार ने बड़ी खोल के बात की है कि हमारी ये जिद्दोजहद है, ये आइनी जिद्दोजहद है, हमारी ये जिद्दोजहद है, जमहूरी जिद्दोजहद है और ये कानूनी जिद्दोजहद है। इसके लिए जो मुख्तलिफ़ अदवार में लोगों ने कैद-ओ-बंद की सूरतें बर्दाश्त की, लोगों ने जेलों में डाला गया, लोगों ने कोड़े मारे गए और ये बड़ी लंबी जिद्दोजहद है आईने पाकिस्तान की। मैं समझता हूँ कि ये अगस्त का बड़ा मुक़द्दस महीना है। इस पाकिस्तान की सलामती, पाकिस्तान के दिफा और पाकिस्तान के वक़ार के लिए हम जो है वो सिविलियन सोल्जर्स हैं और इसके लिए हम अपने खून के आखिरी कतरे तक जो है उस आखिरी सांसों तक लड़ेंगे अल्हम्दुलिल्लाह। और ये जो रवैया रखा जा रहा है फॉर्म 47 का, जो हमारा मैंडेट छीना गया है, जो हमें गोलियां मारी गई हैं, जो हम सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के वर्डिक्ट ऑनर नहीं किया जा रहा, यहाँ पे 1 मैन रूल चल रहा है, तो उसके लिए जो है हमारी ये कोशिशें और जॉब जारी रहेंगी। हमारे जो लीडर ऑफ द अपोजिशन है कौमी असम्बली में उमर अयूब खान साहब, जो हमारे लीडर ऑफ द अपोजिशन है सेनेट में शिबली फराज साहब, और हमारी पार्लिमानी लीडर दरताज साहिबा, और इसी तरह हमारे राय हैदर खरल साहब हैं, राय हसन नवाज साहब हैं, और चित्राली साहब हैं, जमशेद खान दस्ती साहब हैं, और शेख वकास के ख़िलाफ़ जो ये कर रहे हैं। इसी तरह पंजाब में जो हमारा लीडर अपोजिशन है उसके साथ ये जो गैर आइनी इललिजिटिमेट, मैं ज़रा रिट्रेट कर रहा हूँ, गैर आइनी और इललिजिटिमेट जो आइन से और कवानीन से मावराना फैसले किए जा रहे हैं, ये पाकिस्तान की मकबूल लीडरशिप को ये डिस्क्वालीफाई करना चाहते हैं। कोई नई बात नहीं है। किसी ज़माने में एबडो लगा,
پھر پروڈا لگا, غیر جماعتی الیکشنز آئے. مطلب کیا ہے کہ جو پاکستان کی مقبول لیڈرشپ ہے, جو آئین کے لیے, جو قانون کی جد و جہد کر رہی ہے, ان کا راستہ روک جائے. لیکن انشاءاللہ تعالی ہماری یہ پرامن جد و جہد ہے, آئینی جد و جہد ہے, قانونی جد و جہد ہے, اس کو ہم جاری رکھیں گے. اور انشاءاللہ تعالی عمران خان کے کاز, عمران خان کے نظریے جو, اور پاکستان کی عوام کو میں خراج تحسین پیش کرتا ہوں, اتنے جبر اور ظلم کے ساتھ عمران خان کے کاز, عمران خان کے نظریے کے ساتھ جو ہے وہ ڈٹ کے کھڑے ہیں, اور ان کو یقین دلانا چاہتے ہیں پاکستان کی 25 کروڑ عوام کے, آپ کے یہ بھائی, آپ کے یہ بیٹے, آپ کے یہ عوامی نمائندے خون کے آخری قطرے تک اور آخری سانسوں تک انشاءاللہ لڑتے رہیں گے. پہلے بھی قربانیاں دی ہیں اور انشاءاللہ پھر بھی قربانیاں دیتے رہیں گے. یہ سہولتیں, یہ جیلیں, یہ سیٹیں چھین لینا, یہ ہمارے لیے کوئی معنی نہیں رکھتے. ہم تو وہ فقیر لوگ ہیں, آزاد جیت کے آئے, ہم نے خان کی خاطر اسمبلی کی 2 سال سیٹ چھوڑ دی. ہم وہ فقیر لوگ ہیں پاکستان تحریک انصاف والے. ہماری پنجاب میں حکومت تھی, ہم نے چیف منسٹری چھوڑ دی. ہماری خیبر پختونخوا نے چیف منسٹری, ہم نے وہ چھوڑ دی, ہم نے اسمبلیوں سے ریزائن کر دیا. اگر کوئی لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ ہمارے نزدیک کوئی اقتدار ہے, اختیار ہے, کوئی اسمبلیاں ہیں, وہ معنی نہیں رکھتی. ہمارے نزدیک کریڈیبلٹی معنی رکھتی ہے, ہمارے نزدیک نظریات معنی رکھتی ہیں, ہمارے آئین معنی رکھتی ہے. پاکستان کی سیاست کو ہم چاہتے ہیں کہ بڑا مقدس دن ہے کہ ایک ایسی نارمز کے مطابق چلائیں جو ہمارے آباء و اجداد نے لا الہ الا اللہ کی بنیاد پہ پاکستان حاصل کیا گیا تھا, اور اس کے مطابق ہم چلیں. حضرت قائد اعظم کے اور حضرت علامہ اقبال کے اور ہمارے آباء و اجداد کے اقوال کو سامنے رکھ کے تمام ان پولیٹیکل پارٹی سے میں کہنا چاہتا ہوں, تمام ان سیاسی ورکر سے, سیاسی تنظیموں سے, سویلین سے, کہ جنہوں نے جمہوریت کے لیے, آئین کے لیے, رول آف لا کے لیے, سول لبرٹیز کے لیے جد و جہد کی ہے. آپ یہ ایک چارٹر پاکستان, نیا پاکستان کے چارٹر کی ضرورت ہے کہ تمام ادارے جو ہے ہمارے لیے ادارے قابل احترام ہیں. میں بڑا 2 ٹوک اور واضح انسان ہوں, میں بڑی کیا کہتے ہو, بڑے کلیئرٹی کے ساتھ کہہ رہا ہوں کہ ادارے ہمارے لیے قابل احترام ہیں. لیکن اداروں کا جو آئین میں رول ہے وہ اپنے آئین کے مطابق کردار ادا کریں گے تو انشاءاللہ تعالی پاکستان آگے بھی بڑھے گا, اور ووٹ کو عزت دیں گے, اور ووٹ کی 1 man 1 vote 1 rule والا جو ہے وہ حساب کریں گے تو یہ ملک آگے بڑھے گا. پاکستان زندہ باد. دیکھیں, آج ہم ون پارٹی ایجنڈے پہ نکلے ہیں, اور وہ ہے جو اس وقت ہمارے MNAs کی جو پریویلیجز ہیں. یعنی ہم کیا چاہتے ہیں, عمران خان کے ساتھ ملاقات جو ہے نا, یہ تو جیل مینول کے مطابق سب کا حق بنتا ہے, سب کا حق بنتا ہے جیل مینول کے مطابق کہ وہ ملاقات کرے. وہ بے شک جو جتنی بھی کرمنلز ہوں اس کو بھی ملاقاتیں ہوتی ہیں, ادھر سے ملاقاتیں ہوتی ہیں, لیکن اس کے باوجود یہاں جو کچھ ہو رہا ہے کہ ہمیں ملاقات نہیں کیا جا رہا. ہمارے یہ قانونی حق ہے. اگر ہم MNA نہیں بھی ہیں, عمران خان کے ساتھ ہمارا ایک رشتہ ہے, اس سے ملاقات کرنے کا ہمارا قانونی حق ہے. یہ جیل مینول کے مطابق ہے. کون ہمیں اس قانونی حق سے روک رہا ہے اور کیوں روک رہا ہے؟ اگر کوئی جو ہے نا یہاں کوئی سرکاری آفیسر ہے یا جس کے پاس کوئی سرکاری پوزیشن ہے تو اس قانون کی وجہ سے آپ ہمیں قانونی حق سے روک رہے ہو, اور خود اس قانون کے تحت بڑی بڑی تنخواہیں مراد لے رہے ہو, تو ہم کسی طور پر اس کو نہیں مانتے. آج ہمارا 1 point ایجنڈا ہے آج کی احتجاج کا کہ عمران خان کے ساتھ جو ظلم ہو رہا ہے اور جو ہمارے دیگر قیدی ہیں ان کے جو پریویلیجز ہیں اس کو بحال کیا جائے. ان کے ساتھ ملاقات ہو, اس کی فیملی کی ملاقات ہو, اس کی پولیٹیکل ساتھیوں کی ہو, ذاتی دوست کی ہو, یا ڈاکٹرز کی جو اس کے معالج کی ملاقاتیں ہو, وہ ریگولرائز کی جائے. تب جو ہے نا ہم یہ سمجھیں گے کہ ملک, اگر اس طرح ملک چلانا ہے کہ یہ جو ظلم اور جبر کے سے چلاتا ہے, اس طرح ملک نہیں چلے گا. آج کا احتجاج اس بات پہ ہے کہ ہم اس ظلم کو نہیں مانتے. ہم اپنی اس عوامی اسمبلی کو اور اس احتجاج کو ہر روز کریں گے اور اس کو جاری رکھیں گے, اور اس میں مزید شدت لے کے آئیں گے. اس وقت تک ہم احتجاج کریں گے جب تک ہمارے اراکین اسمبلی کو پولیٹیکل لیڈرشپ کو عمران خان سے ملاقات کی اجازت نہیں ملے.